मुतशम्मिसामिन व हाज़रीन, हम तमाम हज़रात अपने भाई मोहम्मद रियाज मरहूम मग़फ़ूर के इसाले सवाब के लिए जमा है। अल्लाह पाक मरहूम को करवट करवट जन्नत की बहारें नसीब फरमाए। जब भी हमारा कोई दोस्त इस दुनिया से रुखसत होता है वो हमें ये पैगाम दे जाता है कि मैं इतना अरसा तुम्हारे दरमियान रहा, बिलाखिर इस फानी जहान को छोड़ के मैं जा रहा हूँ। तो मेरे पीछे वालों, मेरे दोस्तों, मेरे रिश्तेदारों, तुमने भी बिलाखिर इस राह का मुसाफिर बनना है, तुमने भी आखिरत का राही बनना है। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगी के एक एक पल को अपनी ज़िंदगी का आखिरी पल समझिए, क्योंकि 3 लम्हे होते हैं। एक वो लम्हा जो गुजर चुका, एक वो जो मौजूदा है, एक वो ज़माना जो आएगा। जो गुजर चुका है हम उसको वापस नहीं ला सकते, जो आने वाला है उसका यकीन नहीं है। तो जो लम्हा गुजर रहा है इसी का हमें यकीन है। तो हमें चाहिए कि अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे को आखिरी लम्हा समझकर अपने मौला को राज़ी करने की कोशिश करते रहा करें। अल्लाह जल्ला व अला की बंदगी, मखलूक खुदा के साथ भलाई, यही हमारी मसरूफियत होनी चाहिए। कब्र में, क़यामत के मैदान में अगर किसी चीज़ ने काम आना है तो यही इंसान की इबादतें हैं, मखलूक खुदा के साथ भलाई है। दुनिया में इंसान माल और दौलत कमाता है, लेकिन माल और दौलत की जो परवाज़ है वो सिर्फ दुनिया तक है। जब हम कब्र में दफन होंगे तो हमारे साथ ना हमारी दौलत जाएगी, ना हमारे ये बड़े बड़े एजाज़ और ओहदे जाएंगे। हमारी कब्र में, क़यामत के मैदान में अगर कोई चीज़ हमारे साथ होगी तो हमारे नेक अमाल होंगे। आक़ा दो जहां ने फरमाया, जब बंदे मोमिन को कब्र में दफनाया जाता है, यातीही रजुलुन हुस्नुल वजहि हुस्नुस सियाब, बंदा मोमिन की कब्र में एक मुनव्वर नूरानी शख्सियत की जलवागरी होती है, और वो शख्सियत आके मैयत को कहती है, अबशिर बिल जन्ना, ऐ बंदा मोमिन तुम्हें मुबारक हो, तूने दुनिया में नेकियां की, अब तेरी कब्र जन्नत का बाग बनेगी, तेरी कब्र हद्दे निगाह वसी व अरीज़ होगी। आगे से बंदा पूछता है, कब्र में आकर मुझे तसल्लियां देने वाले, अपने चेहरे से मेरी कब्र को रोशन करने वाले और अपनी खुशबू से मेरी कब्र को मुअत्तर करने वाले तू कौन है? तो आगे से वो शख्सियत कहती है, अना अमलुका सालिह, ऐ बंदा मोमिन मैं तेरा नेक अमल हूँ, तेरी नमाज, तेरा रोज़ा, तेरी हज ज़कात हूँ। तो मुतशम्मिसामिन व हाज़रीन, अंधेरी कब्र में जब हम जाएंगे न साथ हमारा कोई ओहदा जाएगा, न हमारी कोई दौलत के अंबार जाएंगे, जो कुछ है दुनिया में रह जाएगा। अगर हमारे साथ कोई चीज़ जाएगी तो वो हमारे नेक अमाल जाएंगे। तो लिहाजा कब्र को मुनव्वर करने के लिए, कब्र को रोशन करने के लिए, कब्र को हद्द निगाह वसी व अरीज़ करने के लिए हमें दुनिया में रह के आमाल कमाने, माल और दौलत कमाने के साथ साथ आमाल भी अच्छे करने चाहिए। चूँकि माल और दौलत ये दुनिया की ज़रूरत है और नेक आमाल ये आखिरत की ज़रूरत है, क़यामत के मैदान की ज़रूरत है। आक़ा दो जहां ने फरमाया, सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फ़ी ज़िल्लि यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु, जब कयामत का दिन होगा, सूरज सवा मील पे खड़ा आग बरसा रहा होगा, जमीन तांबे की तरह गर्म होगी, उस दिन न कोई साया होगा, न कोई छत होगी, न कोई छतरी होगी। लोग अपने पसीने में डुबकियां ले रहे होंगे, इतना पसीना और इतनी गर्मी और इतनी हवस का आलम होगा। हुजूर ने फरमाया, उस गर्मी के मैदान में, कयामत के तपते मैदान में 7 ऐसे खुश नसीब अफराद होंगे जिन्हें कयामत के दिन अर्श आज़म का साया नसीब होगा। अल्लाह जल्ला व अला के अर्श के साए में वो लोग होंगे। आगे आपने इरशाद फरमाया, वो खुश नसीब इंसान कौन होंगे? आपने फरमाया, अल इमाम आदिल, फरमाया वो आदिल हुक्मरान भी कयामत के दिन अर्श इलाही के साए में होगा, जिसने अपनी रियाया के साथ अदल व इंसाफ का मामला किया हो। वो वडेरा है, चौधरी है, नंबरदार है, सरदार है, अपने जो उसके मातहत लोग थे, मुलाजिम थे, नौकर थे, उनके साथ वो अच्छा सलूक कर गया। तो आक़ा दो जहां ने फरमाया, इसी अच्छे सलूक की वजह से ये बादशाह, ये सरदार, ये वडेरा
قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں ہوگا۔ آگے فرمایا دوسرا انسان شاب نشأ فی عبادت اللہ، فرمایا وہ جوان بھی قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں ہوگا، جس جوان کی جوانی شریعت محمدی کے سائے میں گزری ہو، جس جوان نے اپنی جوانی کو ضائع نہ کیا ہو، اپنے آپ کو شہوت کے پیچھے نفسانی حالات کے پیچھے مارنا نہ بھگایا ہو، بلکہ اپنی جوانی کو اللہ کی طاعت میں فرما برداری میں گزارا ہو۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں در جوانی توبہ کردن شیوہ پیغمبری، جوانی میں توبہ کرنا یہ پیغمبروں کا شیوا ہے۔ آج ہم جوان ہیں، ہم کہتے ہیں جب بوڑھے ہو جائیں گے تو پھر نمازیں پڑھیں گے، پھر تسبیح بھی پکڑ لیں گے، پھر تلاوت قرآن بھی کریں گے، پھر مسجد سے بھی تعلق جوڑیں گے۔ میرے جوان بھائیوں، ہمیں کس نے ضمانت دی ہے کہ اس جوانی کے بعد ہم نے بڑھاپے کا منہ بھی دیکھنا ہے؟ کیونکہ کتنے جوان ہمارے سامنے ان کے جنازے اٹھ گئے۔ ہمارے ایک جاننے والے ہیں، وہ کچھ عرصہ پہلے ایک شادی پہ گئے، دن کے وقت جس دلہا کی بارات میں وہ شامل تھے، جس دلہا نے اپنے سر پہ سیرا سجا رکھا تھا، جب شام کا وقت ہوا وہی دلہا اسے ہارٹ اٹیک ہوا، اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کی سہاگ رات سے پہلے قبر کی رات آ گئی۔ دن کے وقت اس کے سر پر دلہا کا سیرا تھا، اس نے دلہا جیسا جوڑا پہن رکھا تھا، لیکن جب شام ہوئی تو کفن کی چادر اس کے جسم پر تھی۔ تو محترم سامعین و حاضرین، ہمیں کس نے ضمانت دی، کس نے گارنٹی دی ہے کہ اس جوانی کے بعد ہم نے بوڑھا ہونا ہے؟ بوڑھاپے میں ہم عبادت کریں گے؟ نہیں، جو کرنا ہی اسی جوانی میں کر لیں۔ ہم اور آپ اسی جوانی کو غنیمت سمجھ کے اپنے مولا کو منا لیں۔ آخری 2-3 افراد کا ذکر کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ آقا دو جہاں نے آگے ارشاد فرمایا کہ رجل قلبہ معلق بالمسجد، فرمایا وہ شخص جس کو مسجد کے ساتھ لگن ہے، مسجد کے ساتھ عقیدت ہے، مسجد میں جاتا ہے تو یوں سکون پاتا ہے جیسے مچھلی پانی میں جا کے سکون پاتی ہے۔ فرمایا یوں ہی مسجد سے تعلق رکھنے والا قیامت کے دن عرش اعظم کے سائے میں ہوگا۔ ہمارا تعلق مسجد سے کتنا ہے؟ جمعے جمعے کا تعلق ہے، مہینے مہینے کا تعلق ہے۔ کچھ ہمارے بھائی ایسے ہیں ان کا سال کے بعد کا تعلق عید کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جا پہنچتے ہیں۔ نہیں، مسجد کے ساتھ میرا اور آپ کا تعلق دن میں 5 وقت کا ہونا چاہیے۔ ہر نماز پہ خانہ خدا میں ہماری حاضری ہونی چاہیے۔ اسی حاضری کی برکت سے قیامت کے دن ہمیں عرش اعظم کا سایہ نصیب ہوگا۔ آگے آقا نے فرمایا رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، فرمایا وہ شخص بھی قیامت کے دن عرش اعظم کے سائے میں ہوگا جو تنہائی میں بیٹھتا ہے، موت کو یاد کرتا ہے، قبر کو یاد کرتا ہے۔ تو موت کو یاد کر کے، قبر کو یاد کر کے، قیامت کے میدان کو یاد کر کے اس کی آنکھوں سے 2-4 آنسو بہ نکلتے ہیں۔ تو فرمائے ان آنسوؤں کے بہنے کی برکت سے بھی یہ شخص قیامت کے دن عرش اعظم کے سائے میں ہوگا۔ آگے آخر پہ آقا نے فرمایا وہ شخص جو کوئی اللہ کی راہ میں خیرات کرتا ہے، مال و دولت دیتا ہے، لیکن دکھاوا نہیں کرتا، لوگوں سے واہ واہ اس کا مقصد نہیں ہوتا۔ فرمایا وہ صدقہ کرتا ہے، کسی غریب کی مدد کرتا ہے، تو وہ اتنا چھپا کے کرتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے وہ خیرات کرتا ہے تو بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوتی کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے، یہ جائے کہ دوسرے بندے کو خبر ہو کہ فلاں نے کیا مال خیرات کیا ہے۔ تو لہذا ہم ان نیکیوں کو کریں، اعمال کریں۔ یہ اعمال، یہ نیکیاں، یہ اللہ کی رضا کے کام، آقا دو جہاں کی محبت، یہ قبر میں بھی کام آئے گی، حشر کے میدان میں بھی کام آئے گی۔ دعا فرمائیے اللہ جل وعلا مجھے اور آپ کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمارے بھائی ریاض کے اللہ جل وعلا درجات بلند فرمائے۔